अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की ये वीडियो अरबी ज़ुबान व अदब के तलबा व तालिबात के लिए रिकॉर्ड करवा रही हूँ। इस आज की वीडियो का ताल्लुक़ जो है वो अरबी ज़ुबान के मशहूर शायर जिनका ताल्लुक़ मौजूदा दौर से है, हाफ़िज़ इब्राहीम, उनकी एक नज़म को मैं एक्सप्लेन करूँगी और ये बाकी जो सुनने वाले हैं उनके लिए भी मुफीद हो सकती है, क्योंकि इसका जो ताल्लुक़ है वो किसी स्कूल और कॉलेज से ही खालिसतन नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा टॉपिक है कि जो हम सब की ज़िंदगियों से ताल्लुक़ रखता है। तो हाफ़िज़ इब्राहीम जो है 1870 में मिस्र में पैदा हुए थे और बचपन में ही इनके वालिद की वफ़ात की वजह से इनकी वालिदा इनको इनके अपने यानी मामू की तरफ ये रहे। उन्होंने इनके अखराजात उठाए और इस तरह चलते चलते ये फ़ौजी स्कूल में भी पढ़े और फ़ौज में भर्ती भी हो गए। लेकिन फ़ौज में जब इनको सूडान भेजा गया और इनको वहाँ पे लड़ना पड़ा और मुसलमानों के ख़िलाफ़ ही लड़ना पड़ा, इंग्लैंड के मतलब इंग्लैंड की फ़ौज का हिस्सा बने ये। तो चूँकि उस वक़्त इस्तेमारी ताकतें हर तरफ थीं, तो आप को वो लड़ाई पसंद ना आई और आपने उसमें बगावत की, जिसकी वजह से आपका कोर्ट मार्शल भी हुआ और आप वापस जो है मिस्र वापस आ गए, सूडान को छोड़ दिया। तो लेकिन वापस आके आपने जो है वो बतौर एक अदीब, बतौर एक शायर जो है वो ना सिर्फ मुलाज़मत का आगाज़ किया, बल्कि खुले बंदों आपने कौमी शायरी जो है उसका आगाज़ किया। तो हाफ़िज़ इब्राहीम की ये जो नज़म है इसका उन्वान है इलल इंजलीज़, अंग्रेज़ की जानिब। हाफ़िज़ इब्राहीम कहते हैं, हव्विलुन नीला वहजबुज़्ज़ौ अन्ना वत्मिसुन नज्म वहरिमूनन नसीमा। हव्विलुन नीला, हव्विलु ए अंग्रेज़, यानी उनको मुखातिब करके कह रहे हैं, हव्विलु फ़ेल अमर है, फेर दो तुम, घुमा दो किसको, नील को, दरियाए नील जो मिस्र में बहता है। तुम दरियाए नील को फेर दो, वहजबुज़्ज़ौ अन्ना, और छुपा दो, हिजाब में ले आओ किस चीज़ को, रोशनी को, अन्ना हमसे, और रोशनी को भी हमसे छुपा दो। वत्मिसुन नज्मा वहरिमूनन नसीमा, वत्मिसुन नज्म, और जो नजम जो सितारे हैं, अतमिसु उनको तुम बुझा दो, वहरिमूनन नसीमा, और महरूम कर दो तुम हमें किस चीज़ से, नसीमा, सुबह की बाद सुबह, यानी तुमने जिस हद तक काम करना है हमें महरूमी में रखना है, तुम कर गुजरो। नील को घुमा दो, उसका रुख बदल दो, रोशनियों को हमसे दूर कर दो, सितारों को बुझा दो, और बाद सबा, बाद सुबह की बाद नसीम जो है उससे हमें महरूम कर दो। वमलउल बहर इन अरदतुम सफीना वमलउल जव्व इन अरदतुम रजूमा रुजूमा। वमलउल बहरा, तुम भर दो समंदर को, इन अरदतुम अगर तुम चाहो, किस चीज़ से, सफीना जो जहाज होते हैं उनसे, अगर तुम चाहो तो जहाज़ों से, फिजाई जो जंगी जहाज हैं उनसे तुम भर डालो समंदरों को हमारे खिलाफ। और वमलउल जव्वा, और भर डालो किसको, फिजा को, इन अरद तुम अगर तुम चाहते हो, रुजूमा मिसाइलों से, तो मिसाइलों से चाहे तुम, यानी फिजाई एतबार से हमारे खिलाफ पूरी अपनी दुश्मन को इकट्ठा कर लो या समंदरी एतबार से इकट्ठा कर लो। आगे क्या कहा, वअक़ीमु लिल अस्फ़ि फ़ी कुल्लि शिब्रिन कुस्तुबलन बिस्सौति यफ़रिल अदीमा। वअक़ीमु लिल अस्फ़, और तुम खड़ा कर दो जुल्म के लिए, फ़ी कुल्लि शिब्रिन, हर बालिश के फासले पर, हर थोड़े थोड़े फासले पर तुम खड़ा कर दो किसको, कांस्टेबल को, बिस्सौती, और खाली हाथ ना खड़ा करो बल्कि उसके हाथ में एक कौड़ा भी दे दो, यफ़रिल अदीमा, जो कि चमड़ियों को उधेड़ कर रख दे। इन्ना, ये यानी ये तुम सब कुछ कर गुजरो फिर भी, इन्ना लन नहूल अन अहद मिस्रिन औ तरौन फी तुर्बी अज़मन रमीमा। इन्ना, बेशक हम, हरगिज नहीं, लन नहूल, हम हरगिज नहीं, मिस्र से जो हमारा अहद है, मिस्र जो हमारी वफादारी है, जो मोहब्बत है, उसे हम कभी भी नहीं फिरेंगे। औ तरौना, या फिर तुम ये है कि तुम देखोगे, फिर तुर्बी, मट्टी में, अज़मन रमीमा,
ہماری گلی سڑی، ایسے ازمن ہڈی کو کہتے ہیں، اور رمیم ایسی جو بہت بوسیدہ ہو چکی ہو، یا پھر یہ کہ تم مٹی میں ہماری ہڈیاں دیکھ لو گے جو بہت بوسیدہ ہو چکی، یعنی اس وقت تک تم نہیں دیکھو گے کہ ہم وطن کی محبت سے یا مصر کے ساتھ جو ہماری وفاداری ہے اس سے اپنے آپ کو ہٹائیں گے۔ اب وہ انگریز کو کچھ ان کا پرانا وقت یاد کرا رہے ہیں کہ تمہارے پہ اللہ نے جو احسان کیا تھا تم نے اس کا بدلہ کس طرح سے دیا۔ کہا آصف صان ملککم وحماکم وقفاکم بالامس خطبا جسیما، آصف ایک طوفان تھا، سانا جس نے بچایا، محفوظ کیا، ملککم تمہارے ملک کو، وحماکم اور تمہیں تمہاری حفاظت کی، وقفاکم اور کافی ہو گیا وہ تمہارے لیے، یعنی وہ جو طوفان آیا تھا کس حوالے سے، بالامس یعنی کل ہی کی تو بات ہے، بال خطبن جسیمہ ایک بہت بڑی مصیبت، خطبن مصیبت، جسیمہ بہت بڑی، ایک بہت بڑی مصیبت سے وہ طوفان تمہارے لیے کافی ہو گیا، تمہیں اس نے بچا لیا۔ تو اگلے شعر میں خود شاعر اس جو اس کو وہ جس کا ذکر کیا ہے، جس آصف کا، جس طوفان کا، اسی کا ذکر کرتے ہیں کہ غال ارمادۃ العدو ففزتم وبلغتم فی الشرق شاوا عظیما، غال تباہ کر دیا اس نے، یعنی اس طوفان نے، ارمادہ کہتے ہیں بحری بیڑے کو، العدو دشمن، دشمن کے بحری بیڑے کو اس نے تباہ و برباد کر دیا، ففزتم تم کامیاب ہو گئے، وبلغتم اور تم پہنچ گئے، فی الشرق مشرق میں، شاون عظیما بڑے جو تمہارا جو مقصد تھا اس مقصد میں تم بہت عظیم مقصد تک تو تم پہنچ گئے مشرق میں، یعنی اگر تمہیں وہ جو طوفان آیا تھا وہ تمہاری رکھوالی نہ کرتا، تمہاری حفاظت نہ کرتا، تو تم مشرق میں کبھی بھی اتنا آگے نہیں نکل سکتے تھے، بلکہ مغرب کے اندر ہی مقید رہتے۔ یہ دراصل جس طوفان کی طرف اشارہ کیا ہے انہوں نے، یہ اسپانیہ نے، یعنی اسپینش جو بادشاہ تھا اس نے بھیجا تھا انگلینڈ کے خلاف اس کو تباہ کرنے کے لیے، لیکن ہوا ایسا، اور یہ بات ہے 1558 عیسوی کی، تو وہ بھیجا تو تباہ کرنے کے لیے تھا، لیکن ایسا طوفان آیا کہ جس میں خود اسپینش بادشاہ جو تھا اس کا بحری بیڑا تباہ ہو کر رہ گیا، اور انگلینڈ جو ہے وہ محفوظ رہا۔ تو یہ بات جو ہمارے شاعر حافظ ابراہیم ہیں وہ یہی بات جو ہے ان کو باور کروا رہے ہیں انگریز کو کہ یاد کرو تمہارے ساتھ کتنی مہربانی کی تھی اللہ نے، تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ تم تو اس کے بڑے شکر گزار ہوتے، تو مشرق میں جو تمہیں اتنا مقصد عظیم مل گیا تھا تم اس کے لیے تھوڑی شکر گزاری ہوتی، لیکن ہوا کیا، فعدلتم ہنیحة وبغیتم وترکتم فی النیل احدا ذمیما، عدلتم ہنیحا تو ٹھیک ہے، عدلتم تم نے عدل کیا، ہنیحا تھوڑا ٹائم، تھوڑا وقت، وبغیتم اور تم باغی ہو گئے پھر، وترکتم اور تم نے چھوڑا، فی النیل نیل میں، یعنی اس نیل سے مراد ہے مصر میں، کیا چھوڑا، عہدن ذمیما ایسا عہد، ایسا زمانہ جو بہت ہی مذمت والا تھا، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، اور پھر کیا ہوا، شہدنا فشہدنا ظلما یقال له العدل وودا یسقی الحمیم الحمیما، تو ہم نے دیکھا کہ ظلم تھا، یقال له اسے کہا کیا جا رہا تھا، العدل کہ وہ عدل ہے، وودا اور ایسی محبت بھی دیکھی، یسقی جو پلا رہی تھی، الحمیمہ گہرے دوست کو، الحمیمہ گرم گرم پانی، تو حمیم جو ہے اس کے دو ہی معنی ہے، کھولتے ہوئے پانی کے لیے بھی حمیم کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور حمیم جو ہے وہ گہرے دوست کو بھی کہتے ہیں، یعنی جذبہ اس میں شدت پائی جاتی ہے۔ تو کہا کہ تمہارے جو ہم نے ظلم دیکھا جس کو عدل کہا گیا، اور ایسی محبت دیکھی کہ جس کے نتیجے میں ایک دوست نے، گہرے دوست نے اپنے ہی دوست کو جو ہے وہ کیا پلا دیا، کھولتا ہوا پانی، یعنی اس کے ساتھ دھوکا کیا، غداری کی۔ فاتقوا غصبۃ العواصف انی قد رأیت المسیر امس وخیما، تو فتقو تم ڈرو کس چیز سے، غصبۃ العواصف طوفانوں، غصبہ غم و غصہ، عواصف طوفانوں کے، طوفان یہاں عواصف جو ہے وہ عوام کے طرف ان کا اشارہ ہے کہ تم طوفان، عوام کے طوفان جو آئیں گے غم و غصے کے، ان سے بچ جاؤ، ابھی میں دیکھ رہا ہوں، انی بے شک میں قد رأیت میں نے دیکھا ہے،
अलमसीरा जो अंजाम है, अमसा हो जाएगा, हो गया है, कैसा वखीमा, वखीम कहती हूँ उस खाने को जो खाया जाए और उसके बाद पेट में उससे वो दर्द का बायस बने। तो कहा कि मैं देख रहा हूँ कि ये जो तुम्हारा अंजाम है ना वो बहुत ही दर्दनाक होने जा रहा है। तो यहाँ पे ही हम अपनी इस नज़म का इख्तिताम करते हैं। ये चंद अशार हैं हाफिज इब्राहिम के, और इसी को हमने उर्दू में आपके सामने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है। बिल्कुल लफ्जी और बामुहावरा तर्जुमा जो है वो आपके सामने रखा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।